अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। मैं हूं ज़हीर अहमद। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमले जारी और सारी हैं और पार्लियामान के अंदर और पार्लियामान के बाहर क्या क्या बातें हो रही हैं इसके ऊपर बात करेंगे और किस तरीके से देखा जा रहा है। एक बात बड़ी ज़्यादा होती है कि काजी फाइज़ ईसा साहब को शायद PTI इंतज़ार कर रही है कि इसी वजह से कि सितंबर से पहले पहले इलेक्शन हो ताकि उनके आने से पहले पहले हो जाए, लेकिन कहानी जो है वो कुछ मुख्तलिफ है, ज़मीनी हक़ाइक़ मुख्तलिफ है। ये जो इल्ज़ाम PTI के ऊपर लगाया जा रहा है, असल में ये ख़ुद नून लीग चाहती है कि काजी फाइज़ साहब आएँ और मामलात जो हैं वो उनके फेवर में शायद हो जाए। तो इसके ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन शुरू करते हैं हम। ख्वाजा आसिफ साहब ने तो खैर कल हमने उनके ऊपर बात भी की थी, आज भी उन्होंने कमी और पेशी नहीं छोड़ी सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो बातें की हैं। लेकिन आज राना सनाउल्लाह साहब ने कुछ 2-4 बातें बड़ी ख़तरनाक की हैं। उसमें मज़हब कार्ड का भी इस्तेमाल कल ख्वाजा आसिफ साहब ने भी किया था, दोबारा से मज़हब कार्ड का भी इस्तेमाल किया और लामहल्ला जिसको इंटरव्यू दे रहे थे उस एंकर को रोकना पड़ा। नदीम मलिक के शो में थे राना सनाउल्लाह साहब, उन्होंने क्या क्या बातें की हैं। उसमें सबसे पहले तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट का वजूद ख़तरे में है। उन्होंने नदीम मलिक ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का वजूद ख़तरे में है, तो उन्होंने आगे से कहा कि पार्लियामान का वजूद भी ख़तरे में है और दोनों में से एक जो है वो रहेगा, सुप्रीम कोर्ट या पार्लियामान, हम पीछे नहीं हट सकते, ये कहा है राना सनाउल्लाह साहब ने। और ये वार सुप्रीम कोर्ट की तरफ से होगा। अगर फैसला इम्प्लीमेंट होगा, यानी कि कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट वाला अगर फैसला इम्प्लीमेंट होता है तो उसमें शहबाज शरीफ अगर ना हुआ तो फिर मामला सज्जाद अली शाह वाला मामला होगा। तो वैसे तो मैंने जिस तरह पहले 3-4 वीडियो में कहा कि इनकी भरपूर कोशिश थी कि सज्जाद अली शाह की तरह चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को फारिग कर दिया जाए, लेकिन उसमें ज़ाहिर है ब्रदर जजेस की तरफ से भी उस तरह की सपोर्ट नहीं है जिस तरह की ये सोच के बैठे हुए हैं कि होगी जिस तरह उस सज्जाद अली शाह के टाइम पे थी। तो उसमें वज़ीर आज़म के जाए बगैर ही, यानी नवाज शरीफ साहब नहीं उतरे थे, सज्जाद अली शाह साहब उतरे थे। तो यहाँ पे मामला ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ अगर उतरेंगे तो सज्जाद अली शाह, तो मामला साफ नज़र आ रहा है कि पहले अपने वज़ीर आज़म की कुर्बानी देनी पड़ेगी, उसके बाद फिर चीफ जस्टिस के साथ क्या होगा वो देख लेंगे। तो उन्होंने एक और कहा है कि इसमें नदीम मलिक साहब ने 2 बातें की हैं। एक तो ये कि उन्होंने कहा जी एग्जेक्टिव आर्डर के ज़रिए जज बहाल हुए थे 2009 में, और उन्होंने कहा जी एग्जेक्टिव आर्डर के ज़रिए, क्योंकि ये लाहौर हाई कोर्ट में थे मौजूदा चीफ जस्टिस जो सुप्रीम कोर्ट के हैं, तो अगर ये एग्जेक्टिव आर्डर के ज़रिए बहाल हुए थे तो एग्जेक्टिव आर्डर के ज़रिए उतारा भी जा सकता है। पहली बात तो ये है कि मार्शाल्लाह का पहले मुशर्रफ साहब का दौर था, फिर जिस वक्त 2008 में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई तो एक रिक्वायरमेंट थी, कानूनी रिक्वायरमेंट थी। वैसे सुप्रीम कोर्ट और जुडिशरी जो है वो अलग है, किसी जज को नहीं उतारा जा सकता, किसी को वो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में जाना पड़ता है, सबको पता है। वो मामला कुछ इस किस्म का था कि लीगल कवर चाहिए था, जिसकी वजह से उस वक्त के जो जमहूरी लीडर थे या जमहूरी वज़ीर आज़म कह लें आप थे, यूसुफ ज़ई गिलानी साहब ने बहाल किया था, क्योंकि जजेस जो थे वो काम नहीं कर रहे थे। इस वक्त मामला मुख्तलिफ है, जुडिशरी वर्किंग है, जुडिशरी काम कर रही है, तो इस तरह एग्जेक्टिव आर्डर के ज़रिए किसी को नहीं उतारा जा सकता। कि इसका मतलब फिर यह है कि जुडिशरी फिर आज़ाद इदारा नहीं रहा अगर उसके ऊपर मौजूदा हुकूमत या काबीना जो है उसके ऊपर हमला करने की कोशिश करती है। तो ये ज़रा अपनी गलतफहमी राना साहब को दूर कर लेनी चाहिए, ये मुमकिन नहीं है। आप ख्वाब देखते रहें, वैसे खुश होते रहें तो अलग बात है। उन्होंने कहा जी अगर कोई रास्ता बीच का ना निकला तो तसादम होगा, और जो है फिर उन्होंने और बातें की हैं। लेकिन उसमें एक चीज़ है, उन्होंने एक और कहा कि रजिस्ट्रार को गिरफ्तार भी किया जा सकता है इसके ज़रिए, वो भी इतना आसान नहीं है। फिर उन्होंने मज़हब कार्ड जिस तरह कल ख्वाजा साहब ने खेला, आज फिर वो बच्चे की वीडियो, और इमरान खान ने रोका नहीं था, बच्चा क्या क्या कह रहा है, उनको रोकना चाहिए था। बात यहाँ से शुरू हुई कि नदीम मलिक साहब ने कहा कि क्या अब सिक्योरिटी थ्रेट है इमरान खान को? उन्होंने कहा जी बिल्कुल है। किसकी तरफ से? जो रिलीजियसली मोटिवेटेड जो लोग हैं उनकी तरफ से। उन्होंने वो पुराने वाले का नाम लिया कि उसी तरह है बिल्कुल। फिर उन्होंने कहा जी बच्चे, उन्होंने कहा जी आप बच्चे को तो छोड़ दें, बच्चे को भी आप कुछ करवाएंगे बीच में मज़हब का कार्ड। इस हद तक यानी कि जो है वो गिरा जा चुका है कि भरपूर तरीके से मज़हब कार्ड इस्तेमाल हो रहा है। और फिर उन्होंने कहा जी इस्टेब्लिशमेंट जिस टाइम COD के ऊपर साइन हो गए थे, COD के ऊपर साइन हो गए थे और COD के ऊपर अमल हो गया था, और नवाज शरीफ ने और पीपल्स पार्टी उस ज़माने में नून लीग ने और पीपल्स पार्टी में और दीगर जमातें जो थी PTI को माइनस करके, इन्होंने COD के ऊपर जो साइन किए थे, तो इस्टेब्लिशमेंट ने फिर तीसरा निकाल लिया, यानी इमरान खान तीसरे अपनी उसके लिए जब COD हो गया था। तो जनाब COD के हवाले से मैं एक चीज़ बताता चलूँ कि COD में सबसे पहले आपके बकौल बेनज़ीर भुट्टो मुशर्रफ से जाके मिली थी। COD में था कि कोई आमर से नहीं मिलेगा, जिसके बाद NRO मिला था। फिर उसके बाद आपको याद होगा कि नवाज शरीफ जो जरदारी साहब थे वो कहते थे COD लेके फिर खुद फिर ये मेमो गेट गए, उसके ऊपर भी कहा कि ये COD अब किधर गया है। तो COD के
جو آپ نے پاس کیا تھا عمران خان کے آنے سے پہلے، آپ لوگ اس سی او ڈی کی ایسی تیسی پھر چکے تھے، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جس کو موقع ملتا تھا وہ کھڑے ہو جاتے تھے، اور ظاہر این آر او جو تھا وہ دینے والے مشرف صاحب تھے، میمو گیٹ میں آپ اسٹیبلشمنٹ کو ظاہر سپورٹ کرنے کے لیے گئے تھے، تو وہ سی او ڈی جو تھا وہ اپنی موت خود مر گیا تھا۔ تو یہ جو سی او ڈی کا کہہ رہے ہیں کہ تیسرا اس وجہ سے لے کے آئے ہیں، تو تیسرا یہ ایک بات ہے۔ دوسرا یہ کہ مدت، انہوں نے کہا جی پی ٹی آئی ہم سے آگے یہ بات کرے کہ ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے پی ٹی آئی یہ آگے بات کرے کہ ہم اکتوبر 2023 کے بعد ایمرجنسی لگا کے 6 مہینے اور تو نہیں لے لیں گے، اس کے اوپر ہمارے ساتھ مذاکرات کریں آگے۔ اور دوسرا یہ کہ اگر انہوں نے کہا رانا ثناءاللہ نے کہ پی ٹی آئی اگر واپس آنا چاہتی ہے تو پہلے اس چیز پہ مانے کہ مدت پوری کرنے دی جائے گی، تب ہم ان کو پی ٹی آئی کو واپس آنے دیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کو واپس بھی آنے دیں اور یہ آگے کہتے ہیں مدت بھی پوری نہیں کرے گی۔ تو یہ اپنی طرف سے انہوں نے شرطیں جو رکھی ہیں۔ بہرحال یہ ایک بات تھی، لیکن دوسری اہم بات وہ ہے قاضی فائزہ صاحب کے حوالے سے۔ آپ کو یاد ہوگا مریم نواز شریف صاحبہ نے ہی سب سے پہلے ایک تقریر میں کہا تھا کہ سننے میں آیا ہے، شیخ رشید نے کہا ہے یا کس نے کہا ہے کہ یہ 2023 کا انتظار کر رہے ہیں، تو 2023 تو یہ خود انتظار کر رہے ہیں کہ اس سے پہلے ستمبر کا انتظار کر رہے ہیں، اس سے پہلے ہو جائے۔ تو میں آپ کو بڑی کچھ حقائق کچھ انفارمیشن کی بنیاد پہ بتا دیتا ہوں کہ انتظار اس طرف سے ہو رہا ہے۔ نواز شریف صاحب واپس کیوں نہیں آ رہے جس وقت اتنا ہر بندہ، ہر صحافی، ان کے پسندیدہ صحافی بھی زور لگا کے تھک گئے، منتیں ترلے کر کے تھک گئے، واپس کیوں نہیں آ رہے؟ صرف اس وجہ سے کہ وہ ستمبر کا انتظار کر رہے ہیں کہ ستمبر میں جو آئیں گے تو ہمارے کیسز جو ہیں وہ خود بخود ختم ہو جائیں گے اور معاملہ جو ہمارے ہاتھ میں ہوگا۔ ستمبر کا ویٹ اس لیے ہو رہا ہے۔ اور میں انفارمیشن کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ ایک نے کہا کہ جتنے دن اب گزرتے جائیں گے، سٹنگ سینیٹر ہے نون لیگ کا، اتنے دن پہلے بھی گزر چکے ہیں اور مسئلے ہوں گے کیونکہ آگے گرمیاں آ رہی ہیں۔ الیکشن اگر اکتوبر میں ہوں گے، اکتوبر میں ہمیں سوٹ نہیں کرتے کیونکہ گرمیوں میں لوڈ شیڈنگ ہوگی اور پھر مہنگائی کے ساتھ ساتھ لوڈ شیڈنگ کا بوجھ بھی ان کے اوپر ڈلے گا۔ لیکن اس وقت وہ ستمبر کا انتظار کر رہے ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ اگر وہ والے چیف جسٹس بقول ان کے نہ آئے، ان کو یہ خوش فہمی ہے جو بھی ہے، کس حد تک درست ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا، لیکن انہیں یہ ہے کہ ہمارا سروائیول اسی میں ہے کہ جس چیف جسٹس کو ان کو آنے دیا جائے اور ان کے بعد ہی سارے کو۔ اسی وجہ سے کنفیوز ہے، اسی وجہ سے پیپلز پارٹی کو تو پتہ ہے کہ وہ الیکشن میں جائے گی تو سندھ انہیں مل ہی جائے گا، لیکن یہ انفارمیشن کی بنیاد کے اوپر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ صرف جو کنفیوژن یہی پائی جاتی ہے کہ وہ صرف اور صرف ان کے اوپر اکتفا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ الزام وہ دوسروں کو لگا رہے تھے کہ ستمبر سے پہلے یہ اس لیے کرنا چاہ رہے ہیں کہ کہیں وہ نہ آ جائے، لیکن دوسری طرف یہ پکی تجزیہ بھی ہے اور اس میں کچھ انفارمیشن بھی ہے کہ صرف اور صرف اس طرف سے انتظار ہو رہا ہے کہ وہ آئیں تو تبھی ہم واپس آئیں، وہ آئیں تبھی الیکشن ہوں، وہ آئیں تبھی ہمارے کیس ختم ہوں گے، وہ آئیں گے تبھی ہماری ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ ختم ہوگی۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ نون لیگ کی طرف سے اسی چیز کا صرف انتظار کیا جائے۔ عمران خان صاحب نے جوڈیشری کے ساتھ جو یکجہتی کا وہ کیا ہے، اور جوڈیشری ظاہر ہے جوڈیشری کو ایک سپورٹ ضرور ہے، لوگوں کی سپورٹ ضرور ہے، جس کی وجہ سے ان کو حوصلہ ہوگا اور ہونا بھی چاہیے کہ ظاہر ہے جو وہ کہتے ہیں نکارہ ہے کیا خدا، وہ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس سے ایک اگر عوام کسی سائڈ پہ ہوتی ہے، عوام کی اکثریت ہوتی ہے، اور اگر یہ واقعی جمہوری ملک ہے اور آئین ہے اور جمہوریت ہے، بائی دا پیپل فار دا پیپل، وہ اگر سارا کچھ ہے تو اس کے پیچھے عوام ہی ہے۔ اور عمران خان صاحب نے بھرپور طریقے سے میسیج دیا ہے کہ ہفتے والے دن پھر نکلیں، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھرپور طریقے سے اپنے ووٹر سپورٹر کو چارج کیے ہوئے ہیں، جبکہ دوسری طرف پی ڈی ایم جو ہے وہ صرف اور صرف چلاکیاں اور قانونی کوئی لیگل کور، کوئی عدلیہ کی طرف سے کوئی سپورٹ مل جائے، کوئی اس طرف سے مل جائے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، صرف اس کے اوپر اکتفا کر کے بیٹھی ہوئی ہے۔ اور الیکشن ظاہر ہے اگر انہیں پتہ ہوتا کہ عوام ہمارے ساتھ ہے تو یہ لفظ خود بولتے ہوتے تھے کہ میدان بھی حاضر ہے، گھوڑا بھی حاضر ہے، الیکشن سے کون ڈرتا ہے۔ تو اس وقت وہ ڈر ہے۔ تو یہ تھی کچھ بات جو کرنی تھی۔ اپنا خیال رکھیے گا، ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔